पलंग रेशमी पर्दे की आड़ में था और पर्दे के सामने रखी हुई वाहिद शम्मा की हल्की सी लो यूं टिमटिमा रही थी जैसे इर्द गिर्द की तारीकी से खौफजदा होकर कांप रही हो। पिछले पहर सुरना की धीमी और उदास सदा ने कले के सन्नाटे को झंझोड़ दिया। फिर 2 ताशों की तड़तड़ भी इस सदा में शामिल हो गई। रोजे रखना हर मुसलमान का फर्ज होने की बिना पर सहरी के वक्त का ऐलान करने वाले ताशों और सुरना की आवाजों पर शाहो गुलाम यकसा तौर पर मुतवज्जे हो जाते थे। गर्मियों की रातें छोटी होती थी, सुबह से कबल बेदार होना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन मजबूरी थी। सहरी की पाबंदी ही ऐसी थी। काराकोज बेगम चुपके से पलंग पर से उतर आई, लेकिन उमर शेख ने जो बगलों में 2 तकियों को दबाए हुए ताकतवर हाथों को रेशमी चादर से बाहर निकाले लेटा हुआ था, जुम्बिश तक न दी। ख्वाबगाह से 2 कमरों के बाद एक आरास्ता व कुशादा तामगाह में लगा हुआ शानदार दस्तरखान उमर शेख का मुंतजर था। शाह ने गुज़श्ता शाम को इफ्तार के बाद ही कह दिया था कि सहरी के वक्त उसकी तीनों बेगमात और बच्चे मौजूद रहें। बड़ी बेगम फातिमा सुल्तान, मंझली बेगम कतलोग निगार खानम, 17 साला शहजादी खानजादा बेगम और 10 साला शहजादा जहांगीर दस्तरखान के पास पहुंच चुके थे, लेकिन जब तक खुद शाह वहां पहुंचकर खाना ना शुरू करता तब तक उन लोगों के खाने को हाथ लगाने का सवाल ही नहीं उठता था। इतने में ख्वाबगाह की तरफ खुलते हुए नक्शी दरवाजे से पस्ता कद, खुश सलीका और खुश रो काराकोज तामगाह में दाखिल हुई। उसने शर्माते लजाते हुए बड़ी बेगमात को सलाम किया और बताया कि वो हुक्मरां को बेदार करने की जुर्रत नहीं कर सकी। काराकोज के शबाब, हुस्न और हिचकिचाहट, लेकिन कौन नहीं जानता कि ये अल्हड़ लड़की ही उन दिनों मिर्जा की सबसे ज्यादा मंजूर नजर बेगम है। उसने फातिमा सुल्तान की पोशीदा जलन को फौरन ही उभार दिया। आपने हमारे सरताज को ऐसी गहरी नींद सुला दिया है तो उन्हें बेदार करने की जुर्रत क्यों नहीं कर पाती? कतलोग निगार बेगम को ये चोट अच्छी न लगी। इस किस्म की बात क्यों, वो भी बच्चों के सामने? छोड़िए भी बेगम, ये सब न कहिए, भला इसमें काराकोजा बेगम का क्या कसूर है? उसने कहा। खानजादा बेगम ने अपनी वालिदा को सवालिया निगाह से देखा। क्या सारा कसूर अब्बा हुजूर का ही है? उसने सोचा, कैसा अजीबो गरीब है वालिद मोहतरम का तर्ज अमल भी। जंग के खतरे ने सबको बदहवास कर रखा है। दुश्मन आखसी के दरवाजे पर आन खड़ा हुआ है, जबकि वो खूब राहत में खोए हुए हैं, और वैसे भी कितना ज्यादा वक्त गुजारते हैं वो हरम में। काराकोज बेगम उनकी दुख्तर की हम उम्र हैं। शर्म आती है उनकी हालत को देख कर तो। खानजादा बेगम को लगा कि वालिद अंदर आएंगे तो वो उनकी तरफ नजर उठा के देख भी न सकेगी। मुझे इजाजत दीजिए वालिदा साहिबा कि यहाँ से चली जाऊं, सहरी का वक्त हो गया। मैं अपनी कनीजों के साथ। आपके वालिद साहिब पूछ बैठे कि खानजादा बेगम कहाँ हैं, तो हम क्या जवाब देंगे? कहीं बुरा ना मान जाएं। इंतजार कर लीजिए बेटी, ऐसी उजलत भी क्या। चाशनीगीर औरत अंदर आके सबको कोर्निश बजा लाई और धीरे से बोली, आसमान से सितारे रूपोश होते जा रहे हैं। सहरी का वक्त निकला जा रहा है। आली जान ने सहरी न खाने का फैसला किया है क्या? शौहर को सहरी खिलाए बगैर गर्मियों के तवील दिन में रोजा रखने देना नेक बीवी के लिए खुद सहरी खाए बगैर रोजा रखने से कहीं ज्यादा तकलीफ दे होता है। लेकिन बादशाह की नींद में उसकी कौन सी बेगम खलल डाल सकती थी? सिर्फ काराकोज बेगम। मिर्जा ने रात उसी के साथ गुजारी थी, और वो ख्वाबगाह के जहां मिर्जा ख्वाब शीरी में खोया हुआ था। दरवाजे पर जाकर बुत की तरह खड़ी हो गई। गले में आमिली है, आवारा आमिली है, आवारा घोड़ी कहीं की। फातिमा सुल्तान ने सोचा, बेचारी कितनी बुज़दिल है। कतलोग निगार खानुम ने सोचा, और चाशनीगीर औरत ने माजरती अंदाज से काराकोज बेगम की तरफ देखा और बोली, खुदा आपको रुस्तम जैसा ताकतवर फर्जंद अता करे बेगम साहिबा। हमारी उम्मीदें आप ही से वाबस्ता हैं। काराकोज के चेहरे पर छाए हुए सुकून की जगह अचानक फिक्रमंदी ने ले ली। वो चुपके से मुड़ के ख्वाबगाह में दाखिल हुई और अपने पीछे दरवाजा बंद कर लिया। मिर्जा उमर शेख अब भी गहरी नींद सो रहा था। काराकोज बेगम तिलाई शम्मादान उठाकर पर्दे के पीछे गई और उसे ताक पर रख दिया। शम्मा की रोशनी सीधी मिर्जा के चेहरे पर पड़ने लगी, लेकिन वो रोशनी से भी बेदार न हुआ। काराकोज ने अपनी गुस्ताखी से खुद ही डरते हुए धीमी आवाज लेकिन जरा सख्त लहजे में कहा, मेरे सरताज आंखें खोलिए। फिर वो पलंग के पास घुटनों के बल बैठ गई, अपनी कांपती हुई नर्म नाजुक हथेलियां शाह के हाथों पर रख दी और घबराकर ठंडी सांस ली। बिस्तर से गुलाब की खुशबू बिखर रही थी। गुज़श्ता शाम को अर्के गुलाब छिड़का गया था। नींद की कुव्वत से मगलूब काराकोज देर तक खामिद के चेहरे को देखती रही। नीमवा लब और जर्द जर्द सा पुरसुकून चेहरा।
नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्तिसाद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। खूंखार हुक्मरान? अरे नहीं, वजीह शकील ताकतवर मर्द, अभी 40 के भी तो नहीं हुए थे। उसके शौहर, उसके आका पहलवान, और नींद भी पहलवानों ही की जैसी। कितने अजीजो करीब थे वो। काराकोस बेगम को बीती हुई रात का सुकून याद आया और दूसरे ही लम्हे उसके रुखसारों पर हया की सुर्खियां फैल गईं। अचानक उसे ख्याल आया कि मोहब्बत कितनी नापायदार और नाजुक चीज है। आज आखसी पर दुश्मन टूट पड़ने को हैं, कल जाने क्या हो। काराकोस बेगम का दिल डूबने सा लगा, गोया कि उस पर उमर शेख की मौत के लम्हे की, जो बहुत ही करीब था, पेशखबरी का मनहूस साया पड़ गया हो। वो तेजी से झुकी और मिर्जा की आंखों, होंठों और हाथों के बोसे लेने लगी। उमर शेख चौंक के जागा और उठकर पलंग पर बैठ गया। वो ख्वाब आलूद निगाहों से चंद लम्हात तक काराकोस बेगम को यूं तकता रहा जैसे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। काराकोस बेगम की बड़ी बड़ी आंखें खौफ के मारे कुछ और ज्यादा फैल गईं। खामिन को बेदार करने के लिए बोसे ले लिए थे, कहीं वो इसे बदतमीजी तो तसव्वुर न करेंगे। आप? मिर्जा ने अंगड़ाई ली और अपनी बेगम के खौफ का सबब ताड़कर हंस पड़ा। काराकोस बेगम ने सुकून की सांस ली। मेरे फरमारवा, सहरी का वक्त गुजरा जा रहा है। आपके बोसे हर तरह के खाने से ज्यादा शीरी हैं, जरा करीब आइए ना। लेकिन वहां, काराकोस बेगम ने हाथ उठाकर दरवाजे की तरफ इशारा किया, वहां बड़ी बेचैनी से आपका इंतजार किया जा रहा है। मिर्जा उमर शेख की नींद पूरी तरह गायब हो गई और वो काम याद आ गए जिनसे दिन में निपटना था। उसने अपनी बेगम को एक तरफ हटा दिया, भुमे सकोड़े मुंह से एक लफ्ज भी निकाले बगैर पलंग से नीचे उतर आया। तामगाह में जहां फर्श पर जरदोजी के काम के गद्दे बिछे हुए थे, वो खास दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। जिस्म पर शानदार लिबास और रोबदार चेहरे पर कुछ कर गुजरने का आज़म। दस्तार में टंगे हुए कीमती मोती और पटके पर जरदोजी का काम बड़ी शान से चमक रहा था। जियाफत की मुंतजिर बेगमात मामूल के मुताबिक कोरनिश बजा लाईं और मामूल के मुताबिक ही खामोश रहीं। उसके सामने बहुत ही अहम और संजीदा मसला यह था कि बेगमात में से किसको किस जगह पर बिठाए। वादिये फरगाना में दुश्मन तीन अतराफ से धावा बोलते चले आ रहे थे और खतरा हो गया था कि आखसी के कले का मुहासरा कर लिया जाएगा। मिर्जा उमर शेख अपनी बेगमात में सुलह सफाई के मसले पर गौर कर रहा था। मुनासिब इशारों से वाज़ेह करना चाहता था कि वो उनमें से हर एक का ख्याल रखता है। बड़ी बेगम सुल्तान को अपनी अहमियत जताने की औरों से ज्यादा ही फिक्र रहा करती थी। उससे मिर्जा ने सबसे पहले अपने पहलू में बैठने को कहा। फातिमा की आंखें खुशी से चमक उठी। वो हुक्मरान के दाएं तरफ बैठना चाहती थी, लेकिन उमर शेख ने बाएं जानिब बैठने का इशारा कर दिया। दाएं जानिब से सबसे अहम जगह पर बैठने का इशारा उसने कतलोग निगार खानुम को किया। उमर शेख ने जानबूझकर ऐसा किया। खानुम वली अहद ज़हीरुद्दीन बाबर की मां थी। फातिमा सुल्तान ने जलन के मारे आंखें भेंच ली। हिरन के गोश्त के सीख कबाब, भुने हुए तीतर और दूसरे खाने उमर शेख के बाद कतलोग निगार खानुम को और बाद में कहीं जाकर फातिमा सुल्तान को पेश किए जा रहे थे। बिल्कुल ताजा और नर्म, मुंह में रखते ही घुल जाने वाला गोश्त भी फातिमा सुल्तान को गर्म किए हुए बासी खाने की तरह बेजायका मालूम हो रहा था। किसी को भूख नहीं लगी थी, लेकिन तवील दिन का तसव्वुर करके हर एक जबरदस्ती ज्यादा से ज्यादा खाने की कोशिश कर रहा था। सिर्फ काराकोस बेगम ही, जो कतलोग निगार खानुम के पहलू में बैठी हुई थी, गोश्त के बजाय खीरे और खरबूजे खा रही थी और शरबत पीती जा रही थी। गुज़िश्ता रोज वो प्यास की शिद्दत से तड़पती रही थी, इसलिए आज ज्यादा से ज्यादा पी लेना चाहती थी। खाने के बाद चाय का दौर चला, जिसके दौरान मिर्जा ने अपनी बेगमात को बताया कि रियासत के मामलात कितने ज्यादा उलझ गए हैं। फिर उसने कहा, जिस्म के तमाम हिस्सों को साथ रहना चाहिए, दानिशमंद हमें यही सिखाते हैं। फातिमा सुल्तान, कतलोग निगार खानुम, काराकोस बेगम और मेरे जिगर के टुकड़ों खानजादा और जहांगीर। मिर्जा ने हर एक का नाम लेते वक्त उसकी तरफ देखा। आप में से हर एक इस खानदान का हिस्सा है। मेरी ख्वाहिश है कि मुसीबत के इन अंजाम में आप एक दूसरे की इज्जत और मदद करें। हाथ अपनी जगह पर अहमियत रखते हैं और आंखें अपनी जगह पर। हाथ और आंखें एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते हैं तो दरअसल तमाम जिस्म को नुकसान पहुंचता है और उन्हें इसकी सजा दी जाएगी। सब पर वाज़े हो गया कि तंज के ये तीर किस पर चलाए गए हैं। फातिमा सुल्तान की आंखें कुछ और ज्यादा सुकड़ गईं। कतलोग निगार को फौरन ही अपने वाहिद फर्जंद बाबर का ख्याल आया, जो वालिदैन से दूर अंदजान में मुकीम था। हुक्मरान ने उसका नाम नहीं लिया था। क्यों?
حکمراں کے یہ الفاظ درے بے بہا ہیں، قتلوگ نگار خانم نے کہا اور پھر اضافہ کیا، اجازت ہو تو میں کچھ عرض کروں؟ عمر شیخ نے اس بات میں سر ہلا دیا، جنگ کا خطرہ بہت سنگین معلوم ہوتا ہے، میں ولی عہد مرزا بابر کی طرف سے فکر مند ہوں، وہ ہم لوگوں کے پاس موجود ہوتے تو شاید اتنی فکر نہ ہوتی، اندجان کا قلعہ مضبوط ہے اور مرزا بابر کی موجودگی میں تو یہ ناقابل تسخیر ہے، میں نے ان سے بہت امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں۔ خانم سے انکار کر دیا گیا تھا۔ فاطمہ سلطان نے اپنے بیٹے جہانگیر کو، جو نیند سے مغلوب ہوا جا رہا تھا، قریب کھینچ کر اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، گویا کہ کہہ رہی ہو، ذرا یہ لومڑی دیکھ لے کہ ان دونوں میں سے زیادہ خوش قسمت کون ہے، میرا بیٹا میرے پاس ہے، اپنی ماں کے پاس، اور وہ ولی عہد۔ مرزا بابر کی ماں ولی عہد کی تعریف کے لیے حکمراں کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ قتلوگ نگار خانم پل بھر کے لیے خاموش ہو گئی، لیکن آخر ایسا کیوں؟ نابالغ جو ابھی 12 برس کا بھی نہیں ہوا، اسے میدان جنگ میں؟ ارے بیگم، کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، مرزا بابر کے ساتھ ہمارے بہترین بیگ وہاں مامور ہیں، وہ کم سن ضرور ہیں لیکن انہیں فن حرب میں مہارت حاصل کرنی ہی ہوگی، میری قسمت میں مرنا ہی لکھا ہو تو میری جگہ سپہ سالار بابر ہی لیں۔ شاہ کی زندگی کا یہ 39واں ہی سال ہے اور وہ اچانک اپنی موت کی باتیں کرنے لگے، لعنت ہو جنگ پر۔ بیگمات اس خیال سے مغموم ہو گئیں۔ خانزادہ بیگم کے دل میں باپ کے متعلق ابھی ذرا دیر قبل ہی جو خیالات آئے تھے، انہیں بھول کر وہ مرزا کے چہرے کو محبت بھری ہمدردی سے تکنے لگی۔ عمر شیخ نے اس خیال سے کہ سب صاف صاف سن اور سمجھ لیں، اپنی بات واضح اور بلند آواز سے جاری رکھی۔ اگر میں میدان جنگ میں کام آ جاؤں یا اتفاقاً کسی اور وجہ سے چل بسوں تو آپ سب کو مرزا بابر کے احکام کی تعمیل اسی طرح کرنی چاہیے جیسے اس وقت میرے احکام کی کرتے ہیں۔ مرزا جہانگیر، آپ سو رہے ہیں کیا؟ شہزادہ اچانک چوکنا ہو گیا اور اس نے فوراً ہی تعظیماً سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا، فرمائیے حکمران۔ میرے ان الفاظ کو آپ بھی یاد رکھیے گا، مرزا بابر آپ سے صرف 2 سال بڑے ہیں، لیکن اگر وہ میرے جانشین بنے تو آپ ان کے وفادار فرزند بن کر رہیے گا۔ بے شک حکمران۔ لڑکا باپ کے ان الفاظ میں مضمر گہری معنویت کو نہ سمجھ سکا، لیکن فرما برداری کا وہ بہرحال عادی ہو چکا تھا۔ دونوں بڑی بیگمات پر ہول طاری ہو گیا، لیکن خود اپنی فکر کرنے کی بنا پر قراقوز کی آنکھیں ڈبڈبا آئیں۔ وہ خامند کے چہرے کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی۔ عمر شیخ نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ لیے اور اسے بیگم کے پچھلے پہر کے بوسے یاد آ گئے، لیکن اس یاد سے جانے کیوں اسے مسرت کا احساس نہ ہوا، لگتا تھا میت کے الوداعی بوسے لے رہی ہو۔ اس نے سوچا، اور خود میں نے جو کچھ کہا وہ بھی وصیت جیسا لگتا ہے۔ عمر شیخ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، گویا انتباہ دے رہا ہو، یہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ کیا واقعی مجھے اسرائیل کی آمد کا احساس ہو رہا ہے؟ نہیں۔ خانزادہ بیگم نے اپنے والد کے دل کی پریشانیوں کو بھانپ لیا، انہیں مدد کی ضرورت تھی، بیٹی کی مدد کی۔ میرے حکمران، آپ کی دختر دعا کرتی ہے کہ پروردگار آپ کو شیخ سعدی جیسی طویل عمر عطا کرے، آپ 100 برسوں تک زندہ و سلامت رہیں، خدا آپ کی دعا قبول فرمائے عزیز دختر۔ مرزا عمر شیخ جیسے سوتے سے جاگ پڑا، جیسے اسے پہلی بار احساس ہوا کہ بیٹی کتنی عقل مند ہے، اس کی خوبصورتی میں کیسی پختگی آ چکی ہے۔ پہلا کام اب جو میں کروں گا وہ ہے آپ کی شادی۔ خانزادہ بیگم کی شادی سمرقند کے حکمراں کے بیٹے بائے سنقور سے کرنے کی بابت ایک بار بات چلی تھی، لیکن عمر شیخ نے اس رشتے کی منظوری قطعی طور پر ابھی نہیں دی تھی، اور اب سمرقند کے حکمران سے جنگ چھڑنے والی تھی۔ یہ سچ تھا کہ عمر شیخ سنگین صورتحال پیدا ہو جانے پر بیٹی کی شادی اپنے بڑے بھائی کے بیٹے سے کر کے اس قدیم روایت کا سہارا لیتے ہوئے جنگ کو امن کی شکل دے سکتا تھا، لیکن خود خانزادہ بیگم بھی اس بات کو سمجھتی اور اس کے امکان سے اتنی ہی خائف تھی جتنی کہ شب کی تاریکی سے۔ اس کے خواب تو کچھ اور ہی تھے۔ یہی سبب تھا کہ اس نے گفتگو کا رخ شادی سے ہٹا کر اس مسئلے کی طرف موڑنے کی کوشش کی جو پہلے چھڑا ہوا تھا۔ اگر برادر عزیز مرزا بابر کو آخسی بلانا ممکن نہ ہو تو آپ مجھے اور میری والدہ محترمہ کو اندجان جانے کی اجازت دے دیجئے۔ اس نے ہمت کر کے تجویز پیش کی۔ دختر من، آپ تو میرے خزانے کا درے بے بہا ہیں، میں ایسے پرخطر ایام میں آپ کو اپنے سایہ عاطفت سے جدا نہیں کر سکتا۔ اس صورت میں حکمران مجھے اکیلے ہی جانے کی اجازت دے دیجئے۔ قتلوگ نگار خانم میں دوبارہ جان پڑ گئی۔ آخر اتنی عجلت کیوں خانم؟ ہمیں مرغیلان سے قاصد کی آمد کا انتظار ہے، ممکن ہوا تو اجازت مل جائے گی۔ عمر شیخ نے جلدی جلدی نماز فجر ادا کی، کھڑا ہوا اور حرم سے باہر نکل آیا۔ اب اس کا ذہن جنگ کے مسائل سے معمور تھا۔
مرزا کے محافظین حرم میں داخلے کی ممانعت کی بنا پر تمام رات باہر کھڑے حکمراں کا انتظار کرتے رہے تھے۔ اب وہ چند قدم الگ ہٹ گئے تاکہ حکمراں کے غور و خوض میں خلل نہ ڈالیں، اپنی طرف اس کی توجہ مبذول نہ کرائیں۔ پھر وہ دھیرے دھیرے دبے پاؤں اس کے پیچھے پیچھے چل دیے۔ سحر نمودار ہوئی، سپہ سالار بیگ اور درباری طلوع آفتاب سے قبل ہی جمع ہو چکے تھے۔ ان لوگوں نے دیوان خانے میں کورنشات کے ذریعے مرزا عمر شیخ کا خیر مقدم کیا۔ سب سے پہلے وزیر اعظم، جسم پر زرری کا شاندار چوغا، کمر پر عمر اور عہدے کے بموجب پٹکا اور چہرے پر گھنی گھنی سی داڑھی، اپنی جگہ پر سیدھا کھڑا ہوا۔ مرزا نے اس سے دریافت کیا کہ قاصد کہاں سے آیا ہے۔ اسفرا سے عالیجا، اور وہ دوبارہ اس طرح کورنش بجا لایا کہ اس کا چہرہ چھپ گیا۔ خبریں کیا ہیں؟ عالیجا اپنے غلام پر رحم فرمائیں۔ اچھا، مطلب یہ کہ اسفرا پر بھی دشمن قابض ہو گیا۔ پھر عمر شیخ نے اپنے جسم میں مسلسل کپ کپی محسوس کرتے ہوئے مرغیلان کے قاصد کے متعلق دریافت کیا۔ عالیجا، مرغیلان کے قاصد کا بڑی بےتابی کے ساتھ انتظار کیا جا رہا ہے۔ کیا مرغیلان کو بھی شکست کا منہ دیکھنا پڑے گا؟ لیکن تب تو انجان کے لیے بھی خطرہ پیدا ہو جائے گا۔ آخر قاصد آئے کیوں نہیں؟ کہیں پھندے میں پھنس گئے، گرفتار کر لیے گئے کیا؟ کہیں خود اہل مرغیلان ہی نے تو غداری نہیں کر دی؟ کیا عالیجا دوسرے قاصدوں کی روانگی کا حکم صادر فرمائیں گے؟ جواب لانے والے قاصدوں کا ایک بار پھر راستہ دیکھا جائے۔ آخر کتنے دنوں تک انتظار کرتے رہیں گے؟ وزیر اعظم دوبارہ کورنش بجا لایا اور معذرت چاہنے کے انداز میں الٹے قدموں پیچھے ہٹ گیا۔ مرزا پر روز روشن کی طرح عیاں ہو گیا تھا کہ آخذی یقیناً محاصرے میں آ جائے گا۔ اس نے 6 مہینوں کے لیے کافی رسد جمع کر لینے کا حکم دیا۔ قلعے کے بلند پہاڑی پر واقع ہونے کی بنا پر وہاں آب رواں میسر نہ تھا۔ مرزا نے عقل مند اور انتظامی صلاحیتوں کے مالک 30 سالہ قاسم بیگ کو قلعے میں پتھروں کا ایک بہت بڑا حوض تعمیر کرا کے اسے سقوں کے ذریعے لبالب بھروانے کی ذمہ داری سپرد کر دی۔ بیگوں نے یہ دیکھ کر کہ شاہ بہت بھنایا ہوا ہے، اس کے احکام کی تعمیل جلدی جلدی شروع کر دی۔ خود عمر شیخ گھوڑے پر سوار ہو کر گھڑ سوار محافظ دستے کی مائیت میں قلعے سے روانہ ہو گیا۔ یہ گھڑ سوار دریا کے بلند کنارے پر واقع کبوتر خانے کی طرف گئے، جس کا اوپری برآمدہ کراڑے پر آگے کی طرف نکلا ہوا تھا۔ آخسی سے روانہ کیے جانے والے قاصدوں کے لاپتہ ہو جانے کی بنا پر مرزا نے نامہ بر کبوتروں سے کام لینے کا فیصلہ کیا تھا۔ دراصل اب ساری امیدیں اڑ کر مرغیلان اور قوقند جانے کے لیے سدھائے گئے انہی کبوتروں سے ہی وابستہ تھی۔ کبوتروں کو باہر نکال کر انہیں ذرا پرسکون ہو جانے کا موقع دیا گیا اور پھر گول گول لپٹے ہوئے خط ان کے بازوؤں کے نیچے باندھ دیے گئے۔ مرزا عمر شیخ کو خود بھی کبوتر اڑانے کا بہت شوق تھا۔ وہ ایک نیلگوں کبوتر کو ہاتھوں میں احتیاط سے پکڑ کے 24 زینے سے کبوتر خانے کی چھت پر چڑھ گیا۔ وہاں سے قرب و جوار کا سارا علاقہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ دور پہاڑیوں کے عقب سے آفتاب دھیرے دھیرے ابھر رہا تھا اور نیچے اس کی شعاؤں میں دریا کی سطح جلملا رہی تھی۔ نسیم سحر رخساروں کو ہولے ہولے سہلاتی ہوئی سی معلوم ہو رہی تھی۔ مرزا آخسی کے قلعے کی مورچہ بندی اور پہاڑی کے نیچے بچھے ہوئے خندقوں کے ٹیڑھے میڑے جال کو کافی دیر تک دیکھتا رہا۔ یہ خندقیں میرے دشمن کی لاشوں سے پٹ جائیں گی، اس نے سوچا۔ اسے یا اس کے آدمیوں کو کبھی شک بھی نہیں ہوا تھا کہ دریا کا تیز دھارا جانے کب سے کنارے کو کاٹتا جا رہا ہے، ٹیلے کے نیچے کی چٹانوں کو برہنہ کر کے کبوتر خانے کی بنیادوں کو کھوکھلا کرتا جا رہا ہے۔ کبوتروں کو البتہ جیسے خطرے کا احساس ہو گیا تھا۔ وہ اپنے صاف ستھرے خوبصورت ڈربوں میں بے چینی سے پر پھڑپھڑاتے رہتے تھے۔ اس وقت بھی چگنے کے دانے اور صاف پانی کی طرف ذرا بھی متوجہ نہیں ہو رہے تھے اور گھبراہٹ کے ساتھ ڈربوں کی تیلیوں میں چونچے مار مار کر باہر نکلنے میں کوشاں تھے۔ کبوتر باز سمجھ نہیں پاتے تھے کہ آخر کبوتروں کی ان حرکات کا مطلب کیا ہے، اور ان سے درباری کبھی اس بارے میں پوچھتے تو وہ جواب نہیں دے پاتے تھے، بس شانے اچکا کے رہ جاتے تھے۔ اس وقت فقط وہی ایک نیلا کبوتر پرسکون تھا جو مرزا کے ہاتھوں میں تھا۔ عمر شیخ نے چھت کے بالکل کنارے پر جا کر کبوتر کے نرم پروں کو پل بھر کے لیے ہونٹوں سے سٹا لیا اور یوں سرگوشی کی گویا کبوتر اس کی بات کو سمجھ سکتا ہو۔ عزیز کبوتر، اڑ کے مرغیلان جا، جلدی سے خوشخبری لا، جا۔ اس نے پیچھے ہٹ کر اپنے طائر امید کو نیلگوں فضاؤں میں اچھال دیا۔ عین اسی لمحے اسی معمولی سے جھٹکے سے بنیاد کا جو کٹ کر بہ رہی تھی سہارا نہ رہ جانے کے باعث کبوتر خانے کا چوبی ڈھانچہ خم ہو کے چرمراتا ہوا نیچے گرنے لگا۔ پہلے اگلا حصہ پانی میں گر کے گھلنے لگا، اس کے بعد کبوتر خانے کی پچھلی دیوار اور اڈا دھیرے دھیرے پھر تیزی سے لڑکتے غبار کے بادل اڑاتے
उमर शेख के भारी भरकम जिस्म को साथ लिए हुए खंदक में आन गिरे।